आपका अपना उससे मामले इंजीनियर प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ नजर हमारी कोशिश होती है प्रोग्राम में उस पर्सनालिटी उस शख्सियत से मिला है जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और सोशल एक्टिविटी भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज एक ऐसी पर्सनालिटी से आपको गुफ्तगू कराएंगे जिसकी खिदमत के बहुत सारे पहलू हैं, अच्छे सोशल वर्कर, अच्छे सियासतदान और अपनी कौम के बड़े। तो आज की बिगनी पर्सनालिटी जिससे हम आपको गुफ्तगू कराएंगे हमारे जावेद अली शोरो साहब आज का हमारे प्रोग्राम में माने चलेंगे उस पर्सनालिटी की तरफ और कराएंगे गुफ्तगू। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया, आपकी मेहरबानी, थैंक यू सर। अच्छा सर, आपके देखने वाले, आपसे मोहब्बत करने वाले, आपकी चाहत रखने वालों का क्वेश्चन है कि आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताएं। मेरा जी अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली बैकग्राउंड एक बहुत बड़ा फैमिली ग्राउंड है। फैमिली ग्राउंड जो है सियासी बैकग्राउंड है अल्हम्दुलिल्लाह हमारा। मेरे बड़े नाना थे हाजी दरिया खान शोरो, वो भी सियासत में थे। सही। फिर मेरे मामू हैं मरहूम हाजी मुख्तार शोरो साहब, वो भी जो है वो सियासी शख्सियत थी। उन्होंने पीपल्स पार्टी में बड़ा काम किया, मुख्तलिफ ओहदों पर रहे हैं वो। आखिर में 2018 में उनका इंतकाल हुआ है। उसके बाद फिर वो मुझे अपने साथ सियासत में इन्वॉल्व किया उन्होंने, तो आजकल मैं सियासत में हूँ। अच्छा सर, दूसरी बात ये कि हर शख्सियत का खुद का एक ख्वाब होता है। कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई बिजनेसमैन बनना चाहता है। हम क्या समझे कि आपका ख्वाब सियासत था? नहीं, मेरा ख्वाब सियासत नहीं था, मेरा ख्वाब कुछ और था। लेकिन बस फिर हालात ने और वक्त ने सियासत में ला खड़ा कर दिया। अच्छा सर, अगर हम आपसे ये कहें कि जो भी बंदा काम करता है, जो भी एक्ट करता है, उसके पीछे कोई ना कोई मकसद होता है, एम होता है, तो अगर मैं ये सवाल आपसे पुटअप करूं कि फिर आपका सियासत में आने का जो एम मकसद वो क्या था? सियासत में आने का मकसद ये था कि देखें पीछे फैमिली बैकग्राउंड सियासी था। ज़ाहिर है इधर के इलाके के लोग हैं, हमारी यूनियन काउंसिल है, फिर शहर है, लोग हमसे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। ज़ाहिर है उनकी वजह से फिर मुझे सियासत में आना पड़ा, लोगों के कामों के लिए, उनकी खिदमत के लिए, बेसिक डेमोक्रेसी वाली जो बातें होती है। जी। अच्छा, जो ख्वाब लेकर आए थे आवाम के लिए, क्या वो ख्वाब पूरे हुए? नहीं, उस हद तक तो नहीं पूरे हुए, लेकिन कोशिश जारी है। अच्छा, इबादत करने के लिए क्या आज की सियासत में वो इबादत है? नहीं, जो होनी चाहिए वो नहीं है। इसकी असल वजूहत क्या है? इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। इसमें जो पैसा इन्वॉल्व हो गया है सियासत के अंदर ना, बेसिक वो है। अच्छा, अगर हम ये कहें कि इसका क्रेडिट सारा पार्टी को जाता है, अगर एक वर्कर अच्छा काम करता है फिर भी क्रेडिट पार्टी को जाता है, अगर एक वर्कर अच्छा काम नहीं करता तो उसका क्रेडिट भी पार्टी को जाता है। क्या पार्टी की तरफ से आपको सहूलियत कम है? नहीं, पार्टी देखें ना, पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है। उसमें इतने सारे लोग हैं कि हर आदमी की ख्वाहिशात पे तो नहीं चल सकता। पार्टी पॉलिसी होती है, फिर हमें उसको फॉलो करना पड़ता है। अच्छा, दूसरी बात ये कि अब आप समझते हैं कि अब माशाल्लाह इलेक्शन भी हो गई और गवर्नमेंट भी पीपल्स पार्टी की आ गई, तो अब आप वो उम्मीद रख सकते हैं जो मोहतरमा वाला लक्ष्य था, रोटी कपड़ा और मकान, इंशाल्लाह वो आप बिलाल ज़रदारी साहब में वो उम्मीद किस हद तक पूरी कर सकता है? जी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो विजन है ना, वही बीबी वाला विजन है, जो मोहतरमा शहीद का विजन था। उम्मीद है कि आगे चल के जो है ना इंशाल्लाह ताला वो हम हासिल कर लेंगे। अच्छा सर, दूसरी बात ये कि हमारी मैशत जो जीरो लेवल पे आ चुकी है, इसका असल जिम्मेवार कौन है? देखिए, इसका असल जिम्मेदार बहुत सी चीज़ें हैं। अब उसके फैक्टर्स बहुत हैं। कुछ बैरूनी कर्जे हैं, कुछ हमारी लोकल यहाँ की मईशत का जो इस्तेहकाम है वो सही ना होना, और बहुत सारी वजूहत हैं उसकी। वो तो एक अलग डिबेट हो गई, तो वो लंबी डिबेट हो जाएगी। अच्छा, आप समझते हैं कि इस महंगाई पर अब थोड़ा सा कंट्रोल होगा, या जहाँ तक हमें सुनना आ रहा है कि अब महंगाई तो अब होगी, तो आप शायद समझते हैं कि इसमें पार्टी का कोई किरदार? देखिए ना, वफाकी हुकूमत में हम शामिल नहीं हो रहे हैं, उसमें सिर्फ नून लीग शामिल है। उन्होंने भी अभी जो कैबिनेट उठाई है, उम्मीद है उससे कि कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ जाएगा, लेकिन जाना चाहिए, क्योंकि आम आवाम जो है ना बहुत परेशान है। आम आवाम जो है ना वो महंगाई की वजह से उसकी कमर टूट गई। तो हमारी दिली ख्वाहिश यही है कि कुछ ना कुछ महंगाई पे कम हो असर, ताकि लोग अपने जी सकें सही तरीके से। अच्छा सर, दूसरी बात है कि यहाँ के जो MNA हैं, आप उनके कामों से कितना मुतमईन है? क्या वो अपने हिस्से का वो काम कर रहे हैं जो उन्हें करना चाहिए? बहुत हद तक कर रहे हैं वो।
لیکن ظاہر ہے ہر آدمی کی اپنی کیپیسٹی ہوتی ہے، جو ان کو کام ہم بولتے ہیں یا فنڈس کے حوالے سے جو ان کو ملتے ہیں اس لحاظ سے وہ کام کر رہے ہیں۔ اچھا میں کہوں کہ ان میں سے آپ کس سے زیادہ متاثر ہیں کہ نہیں بھی یہ بندہ بہتر کام کر رہا ہے، یہ ہمارے لیے فائدے مند ہے، یہ ہمارے عوام کے لیے بہتر ہے؟ میرے لحاظ سے تو دونوں بہتر ہیں، کیونکہ میں نے جب بھی ان کو کوئی کام عوام کے لیے کہا ہے انہوں نے کیا ہے، اور میری اپنی صرف میں اپنی یونین کاؤنسل کی اگر بات کروں تو پچھلے 4-5 سال کے اندر تقریباً میں نے اپنی یونین کاؤنسل میں 32 کروڑ کا کام کرا ہے۔ اچھا وہ دونوں ایم ایل اے کی صاحب دونوں نے تعاون کیا۔ اچھا دوسری بات یہ کہ اگر میں آپ کو کہوں کہ سیاست میں آپ کا خواب، بس خواب تو انسان کے ہیں جو پورے کچھ ہوتے ہیں، کچھ پھر نہیں بھی ہوتے ہیں۔ اظہار خواب تو ہو سکتا ہے، ہاں، اظہار خیال یہ ہے۔ کیونکہ ماشاءاللہ پوری پارٹی دیکھ رہی ہے، بلال بھٹو صاحب جی، بالکل۔ دیکھ رہا ہے، زرداری صاحب دیکھ رہے ہیں، تو کیا میری محبت کا اظہار تو کر سکتے ہیں؟ اپنی ذاتی خواہش تو نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور میں اظہار کروں گا کہ جس کو جتنا حق ہے پارٹی کے اندر، اس کو جتنی خدمت ہے اس کو اتنا صلاح ملنا چاہیے۔ اچھا اگر بات چلو ٹھیک ہے، اگر میں آپ کو کہوں اللہ دینے والا ہے، بالکل اس کے آگے کوئی بھی دنیا کی ایسی چیز نہیں ہے جو امپاسبل ہو۔ جی۔ اگر آپ کو پارٹی کی طرف سے اشارہ ملے، اگر آپ کو پارٹی کی طرف سے اشارہ ملے کہ آپ ایم پی سیٹ پر آئیں یا ضلع چیئرمین کی سیٹ پر آئیں جی۔ یا عوام کے بیچ میں رہ کر کام کریں، تو آپ کون سی؟ نہیں دیکھیں نا، میں آپ کو بتاؤں کہ 2018 میں میں نے ایم پی کے لیے اپلائی کیا تھا، پھر میں نے 2023 میں ابھی 24 کا جو الیکشن اس میں بھی کیا تھا، لیکن بہرحال پارٹی پالیسی کے حساب سے ہمیں وہ سیٹیں نہیں دی، ہمارے دوستوں کو دی گئی، تو ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں، ہم پارٹی کے فالو کرتے ہیں، تو انشاءاللہ جو پارٹی اگر ذمہ داری کوئی دے گی بھی تو اپنے دل سے نبھائیں گے، اور نہیں بھی دے گی تو انشاءاللہ پارٹی کے لیے کام کریں گے۔ چارت ایم پی والی سیٹ کی ہے؟ ایم پی دیکھیں کوئی بھی ذمہ داری اگر ابھی تو الیکشن ہو گیا، ظاہری بات اب تو 5 سال کے بعد ہی الیکشن ہوگا، اتنا جلدی تو نہیں ہوگا، لیکن جب بھی کوئی بھی ذمہ داری ہمارے سر پہ اگر کوئی پارٹی کی طرف سے آئے گی تو انشاءاللہ بھرپور طریقے سے نبھائیں گے۔ اچھا دوسری بات یہ کہ ایک بندہ دن رات رہ کر عوام کی خدمت کرتا ہے، دن رات آپ عوام کی خدمت کر رہے ہیں، چاہے دن ہو رات ہو کچھ بھی ہو، چاہے فلڈ ہو یا چاہے لاک ڈاؤن ہو، آپ دن رات اپنے حلقے کا کام کر رہے ہیں۔ عوام تو آپ کو 1 سال میں آپ کا ساتھ دیتی ہے، پھر تو آپ 5 سال ان کی خدمت کر رہے ہیں۔ جی۔ تو آپ کو ان عوام کے سامنے سوالات ملے یا محبت ملی؟ نہیں، محبت ملی الحمدللہ، کیونکہ ہم نے دن رات عوام کی خدمت کی ہے۔ تو میں ابھی الیکشن کیمپین میں نے اچھی خاصی کیمپین کی ہے الیکشن دوستوں کے ساتھ، جو ہمارے کینڈیڈیٹ تھے ان کے ساتھ، الحمدللہ جہاں بھی گئے عوام کی طرف سے اچھی موٹ ملی۔ اچھا ایک ڈسٹرکٹ کاؤنسل ممبر کے ہاتھ میں کیا ہے؟ دیکھیں ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے ممبر کے ہاتھ میں ذاتی طور پہ تو کچھ نہیں ہے جب تک اس کو چیئرمین فنڈز الاؤڈ نہیں کرتا ہے۔ یونین کاؤنسل وائز وہاں سے فنڈ ایشو ہوتے ہیں ڈسٹرکٹ کو، ابھی تک تو ہو ہی نہیں ہے کیونکہ 1 سال تو یہ پروسیس میں ہی چلا گیا، اور ابھی ہمارے جو ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے چیئرمین تھے وہ بن گئے ایم پی، اور وہ سیٹ خالی ہے، تو انشاءاللہ جو نئے چیئرمین آئیں گے تو وہ آ کے جو کام کریں گے۔ پھر بھی اگر سچی لگن سے ایک ڈسٹرکٹ کاؤنسل ممبر یا چیئرمین کام کرنا چاہے اپنے حلقے میں تو کس حد تک کر سکتا ہے؟ یہ دیکھیں نا، جو بنیادی ضرورتیں ہیں جیسے ڈرینیج سسٹم ہے، واٹر سسٹم ہے، آپ کا آر او پلانٹس ہیں، یا آپ کی گلیاں ہیں پکی کرنی، آپ کے اسکولس ہیں، اس پہ کام کرنا چاہے تو کام کرنے کے لیے بہت کام ہے۔ اچھا